अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। सबसे पहली और बड़ी अपडेट ये है कि आखिरकार इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने पाकिस्तान के कराची में अभी हालिया आग हादसे के हवाले से गुफ्तगू फरमाई, जिसमें लगभग 1000 से भी ज़्यादा दुकानें जल गईं और 80 से ज़्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं। हमारे सबसे बड़े सिटी कराची के अंदर एक प्लाजा था गुल प्लाजा के नाम से, जिसमें ऑलमोस्ट 1200 दुकानें थी, वो सबकी सब जलकर राख हो गई। बल्कि बिल्डिंग का अच्छा खासा हिस्सा जो है वो जमीन बोस हो गया और ऑलमोस्ट कोई 80 के करीब लोग जो रिपोर्ट किया जा रहा है उसमें शहीद हुए। एंड मुमकिन है इससे बढ़ जाए। अभी तो वहां से मलबा रिमूव किया जा रहा है। मैं गवर्नमेंट से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि ये जो आप मलबा रिमूव कर रहे हैं तो इसमें आपने ये भी ख्याल करना है कि कई लाशें तो जल के राख हो चुकी होंगी, वो भी उसमें चली जाएंगी और बाद में पता ही नहीं चलेगा, वो गुमशुदा हजरात में शुमार किए जाएंगे ऐसे लोग। इसलिए बड़ी एहतियात से इस मामले को लेकर चलें। एक तकलीफ दे चीज है और वो मंजर देखे नहीं जाते। और इस मॉडर्न दौर के अंदर एक न्यूक्लियर स्टेट, उसकी हालत यह है कि 4-5 दिन तक हम सिर्फ अभी वहां लगी हुई आग को बुझाने की कोशिश कर रहे हैं और उस मलबे को साफ करने की कोशिश कर रहे हैं और हर कोई जाके अपनी हाजिरी लगवा रहा है। इस मौके पर सबसे पहले तो हम जो लोग इस साने में शहीद हुए उनके लिए दुआ करेंगे। सूरतुल हश्र में अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है अहले ईमान को कि उनका काम है कि जो फौज शुदगान है उनके लिए दुआ करें। अपनी इसी वीडियो के दौरान इंजीनियर साहब एक हदीस बयान करते हुए बहुत ज्यादा इमोशनल हो गए। मैं चाहता हूं कि आप भी इस मूवमेंट को जरूर देखें। एक सहाबी इतने बीमार हुए कि बिल्कुल हड्डियों का ढांचा बन गया, जिस तरह एक चूजा होता है। नबी इस्लाम उनकी आदत के लिए गए तो आपने जब उनकी हालत देखी, आपने फरमाया तू अल्लाह से क्या मांगता है? आपको अंदाजा हो गया कि इसने कोई ऐसी दुआ मांगी है और नेकी गले पै गई। अपनी तरफ से तो नेकी की है और वही हुआ। उसने अर्ज किया अल्लाह के रसूल, मैं अल्लाह से हमेशा ये दुआ करता हूं कि अल्लाह जो तूने मुझे आखिरत में अजाब देना है दुनिया ही में दे ले। अल्लाह। आपने कहा सुभान अल्लाह, अल्लाह पाक है इस किस्म की गलतियों से। ये तू क्या बात कर रहा है? क्या तेरे अंदर ताकत है कि तू दुनिया में भी अल्लाह के अजाब को बर्दाश्त कर सके? ओए तुझे तो चाहिए था तू ये दुआ करता, रब्बना आतीना फिद दुनिया हसना वफिल आखिरति हसना वकीना अज़ाबन नार। तुझे चाहिए था तू दुनिया में भी भलाइयां मांगता, आखिरत में भी। ये तूने कौन सी नेकी? अच्छा उसने की सूफियों वाली नेकी है। सूफी यही काम करते हैं ना, और ये जुआ पहिया सन थले डिग्री सन फिर उतेरा हलांदे सन। और फिर अपने सूफियों के करतूतों को हलाल करने के लिए नौज बिल्ला हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब कर दिया। जी उनके जिस्म में कीड़े पड़ गए थे, कोई कीड़ा नीचे गिरता था दोबारा रख लेते थे। तौबा तौबा। उनको अल्लाह ने तकलीफ में जरूर रखा, फिर अल्लाह ने वो तकलीफ दूर भी की और कहा कि क्या ही साबिर बंदा था हमारा अय्यूब। अल्लाह अकबर। औलाद ले ली, बीवी ले ली, सब कुछ ले लिया, माल तक लुट गया, फिर भी गॉड ओरिएंटेड। फिर अल्लाह कहता है हमने उससे ज्यादा उनको औलाद दी, माल दी। क्या ही साबिर बंदा था हमारा अय्यूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम। और ये वो सूफियों के बारे में जी मशहूर किया जी, वो इतने साल तक एक ही जुब्बा पहन के रखा हुआ और दरख्तों के पत्ते खाते रहे। और बुखारी मुस्लिम में आता है कि हमारी मां सैयदा खदीजा नबी इस्लाम को टिफिन में खाना बांध के देती थी जब आप गारे हिरा में जाते थे। हुजूर तो अपना खाना साथ लेके जाते थे, अब्दुल कादिर जिलानी पत्ते खाते थे। लो समो। नेक्स्ट अपडेट ये है कि अब तमाम भाइयों को मालूम होगा कि इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने इंजीनियर साहब के खिलाफ फैसला सुनाने के साथ साथ पाकिस्तान की मसीही कम्युनिटी को एक मुरासला भेजा था। उसी के हवाले से अभी हाल ही में मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने फरमाया कि ईसाइयों ने बाकायदा मुरासले में ये लिख कर भेजा है कि वो नबी सलाम को दज्जाल नहीं मानते। उस दिन वो कह रहा था कि पाकिस्तान को कोई बिशप कोई जनाब वो कह ही नहीं सकता। ये मेरे पास आ गई है, ये मैं आपको दे दूंगा, आप उस पे लगाना है। नेशनल पीस कमेटी फॉर इंटरफेथ हार्मनी, ये उनका फैसला आ गया है। और इनके चेयरमैन बिशप काउंसिल लाहौर, ये उनके नदीम मसीह साहब हैं। मैं चाहता हूं कि ये मैं पढ़ के आप तमाम हजरात को सुना दूं। उसमें कहते हैं जी कि पाकिस्तान में सोशल मीडिया पर आजकल मजहबी फितना अंगेजी अरूज पर है। बाज़ लोग सोशल मीडिया पर बयानात और तकारीर की वजह से मजहबी झगड़ा व फसाद का सबब बन रहे हैं। वो अपने खुद साख्ता ख्यालात दूसरों के मज़ाहिब की तरफ मंसूब करते हैं, जिससे मजहबी इंतशार पैदा होता है और एक दूसरे से नफरतें जन्म ले रही हैं। सोशल मीडिया का एक मुकर्रर मिर्जा जेलमी, जो कि आजकल मुख्तलिफ मसाले और मज़ाहिब पर बेहुदा इल्जामात की सूरत में फितने का बायस बना हुआ है, जैसा कि इसने हम मसीहों के मुताल्लिक भी जिस झूठ बोतान और इंतहाई गलीज़ इल्जाम को मसीहों से मंसूब किया है कि माज़अल्लाह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक मसीह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उनको माज़अल्लाह दज्जाल कहते हैं। हम मसीही कम्युनिटी बाइबल और इंजील मुकद्दस की आयत की रोशनी में दूसरों के मजहब और मुकद्दस शख्सियात की तौहीन खिलाफ तालीमात मसीह इब्न मरीम का अकीदा रखते हैं। हम कुरान मजीद और मोहम्मद रसूलुल्लाह और शरीयत इस्लामिया की तकरीम और ताज़ीम अपनी मजहबी तालीमात का हिस्सा समझते हैं। हम मसीही मिर्जा जेलमी के इस बयान की, जो मसीहों की तरफ तौहीन रिसालत की, यानी ये जो तौहीन रिसालत की बात मंसूब किया गया, इसकी शदीद मजम्मत करते हैं। अगर किसी नाम नेहाद मसीह ने तौहीन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मबनी कोई गुस्ताखाना जुमला अपनी किताब में यानी लफ्ज़ दज्जाल लिख दिया है तो ये उस शख्स का जाती फेर हो सकता है। मसीह कम्युनिटी और तालीमात मसीह इब्न मरीम कैसे कोई ताल्लुक नहीं। 22 करोड़ मुसलमानों में हमसे मंसूब मिर्जा जेलमी के बयान से जो इस्तराब और शदीद ज़हनी अज़ियत पाई जा रही है, हम अपने मुसलमान भाइयों के मजहबी मुकद्दसात के एहतराम में उनके साथ खड़े हैं। और ये इनके साथ बाकी जो बिशप और बाकी जो इनकी कौंसल है उनके भी सिग्नेचर यहाँ पर मौजूद है। ठीक है जी, ये लो जी मिर्जा साहब है, फड़ो आगे जी। भाईजान किस कदर जसारत और जुर्रत है कि एक आदमी यानी मसीह कह रहे हैं कि हम हुजूर को ये गाली मादल्ला नहीं देते,
وہ یہ کیسا کلمہ پڑھنے والا بدبخت آدمی ہے کہ یہ کہتے ہیں نہیں یہ ہمارے نبی کو یہ کہتے ہیں. نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ بریلوی مکتبہ فکر کے ایک جید عالم مفتی اکمل قادری صاحب سے ابھی حال ہی میں یہ سوال کیا گیا کہ آپ سوشل میڈیا پر اٹھنے والے اعتراضات کا جواب کیوں نہیں دیتے. تو اسی پر جواب دیتے ہوئے مفتی صاحب نے ابھی حالیہ جاوید اختر صاحب اور مفتی شمائل ندوی صاحب کی ڈیبیٹ کے حوالے سے بھی اپنی رائے دی. بڑا جواب دینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے کیونکہ یہ بیٹھتے نہیں، ان کو بٹھایا گیا. اب اس سے زیادہ میں کہہ نہیں سکتا ہوں کیونکہ یہ ریکارڈ ہوگا، یہ چلے گا، پھر ہمارے لیے مشکلات کھڑی ہوتی ہیں. ان کو بٹھایا جاتا ہے، ان کا مشن ہے بس خرابی پیدا کرنا. آپ کتنے بڑے بڑے دلائل دے دیں وہ ماننا ہی نہیں، تو اپنا ٹائم ضائع کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. ٹھیک ہے، اس لیے بھی جوابات نہیں دیتے، ورنہ چلیں چیلنج قبول کرنے بیٹھ جاتے ہیں سامنے ایک دفعہ بیٹھ کے بھی بات کرتے ہیں، بالکل سستہ طریقے سے ہوگی، دلائل کے ساتھ بات ہوگی. جس کے پاس بھی جو آج یہ بیٹھ کر سوشل میڈیا پر اپنے علم کو عام کر رہے ہیں، سب میرے بزرگوں کا صدقہ ہے. ان کے علم کی خیراتیں پا کر یہ اس مقام تک پہنچ گئے. اسی سے سوچ لیتے کہ جن کے علم کی خیرات حاصل کر کے تم نے آج ہائپ بنا لی ہے تھوڑی سی، وہ کتنے بڑے بڑے بزرگ ہوں گے، اور ان کو ماننے والے، ان کے علم کو عام کرنے والے کیسے ہوں گے. اس لیے سامنے بیٹھنا تو بہت ہی مشکل ہوتا ہے. کبھی موقع ملے گا تو انشاءاللہ. یہ جو انڈیا میں ڈیبیٹ ہوئی تھی، وہ ایک بیچارے کو بٹھا لیا، وہ فلم شوبز سے تعلق رکھنے والا، ایک دوسرا بیٹھ گیا، وہ جشن منا رہے ہیں. بھائی وہ تو ایک عام آدمی تھا، وہ بیچارہ کیا بحث کرتا، اس میں کیا جشن منانا. آؤ سامنے بیٹھتے ہیں، اہل علم بیٹھے ہیں سامنے، پھر بات بنے، پھر مزہ آئے گا. یہ جو انڈیا میں ڈیبیٹ ہوئی تھی، وہ ایک بیچارے کو بٹھا لیا، وہ فلم شوبز سے تعلق رکھنے والا، ایک دوسرا بیٹھ گیا، وہ جشن منا رہے ہیں. بھائی وہ تو ایک عام آدمی تھا، وہ بیچارہ کیا بحث کرتا، اس میں کیا جشن منانا. ویسے مفتی صاحب کی اسی بات کو اگر کسی انجینئر نام کے آدمی نے بیان کیا ہوتا تو دربار ملائیت کے مستریوں نے ان کے خلاف ویڈیو ضرور بنانی تھی. بہرحال نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ابھی حال ہی میں مفتی شمائل ندوی صاحب سے ایک پوڈ کاسٹ کے دوران یہ سوال کیا گیا کہ بہت سے لوگ آپ پر یہ تنقید کر رہے ہیں کہ آپ نے ڈیبیٹ کے بعد جاوید اختر صاحب کا ہاتھ کیوں چوما تھا. تو اس پر مفتی صاحب نے کیا جواب دیا، میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی میرے ساتھ ان کی یہ ویڈیو ضرور دیکھیں. نے جاوید اختر صاحب کے ساتھ جو ہے مناظرہ کیا اور آخر میں آپ ان کا ہاتھ ہی چوم کے چلے گئے. مطلب آپ یعنی کہ ایک اسلام میں وہ چیز ہے کہ جب کوئی دین لے آئے تو سب سے پہلے غسل کرے اور وہ ساری چیزیں، اور پھر آپ نے ایسے شخص کا ہاتھ چوما. یہ سمجھ نہیں آیا ہمیں. یہ پتہ نہیں ہاتھ چومنے والی بات کیسے چل گئی. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ میں نے ہاتھ نہیں چوما تھا. ہاں یہ ہے کہ ان کا ہاتھ اپنے سر پہ رکھا تھا. اس کی کیا وجہ ہے میں بتاتا ہوں انشاءاللہ. ہاتھ چومنے کا جہاں تک تعلق ہے تو اصل میں وہ وہاں سے جب ہم لوگ اٹھے اسٹیج سے تو اب بھیڑ آنے لگی، لوگ بات کرنے لگے، تو اب آواز ان کی سنائی نہیں دے رہی تھی مجھے، تو ان کو سننے کے لیے میں ایسا جھکا تھا. اب کسی نے پیچھے سے ویڈیو اٹھائی ہے تو اسے لگا کہ شاید میں ہاتھ چوم رہا ہوں، تو ایسا نہیں ہے، میں نے کوئی ہاتھ نہیں چوما تھا. مطلب اس چیز کا معذرت آپ کی بات کر رہی ہے، اس چیز کا کوئی ثبوت نہیں کہ آپ ان کا ہاتھ چوم رہے ہیں. ثبوت کیا مطلب چوما ہی نہیں تو ثبوت کہاں سے ہوگا. دوسری چیز یہ کہ ہاں سر پہ ہاتھ رکھا اور یہ کہہ کر کہ اس پوری ڈیبیٹ میں میری زبان سے اگر کوئی بھی ایسا لفظ نکلا ہے جس سے آپ کو تکلیف پہنچی ہو، میں معافی چاہتا ہوں. یہ جملہ کہہ کر میں نے ان کا ہاتھ اپنے سر پہ رکھا صرف اس لیے کہ یاد رکھیں ہمارا داعیانہ مزاج ہونا چاہیے، ہمارے اندر دعوت کا پہلو غالب ہونا چاہیے. نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ابھی حال ہی میں باسط ندیم صاحب نے جاوید احمد غامدی صاحب سے یہ سوال کیا گیا کہ کیا انکار رسالت گستاخی ہے. تو اس پر غامدی صاحب نے تاریخی جملہ یہ بیان کیا کہ گستاخی کا تعلق آداب سے ہے. تو ان کے رسول ہونے کا انکار کرنا کس طریقے سے گستاخی نہیں ہوتی؟ گستاخی بالکل اور چیز ہے، اور کسی واقعے، کسی حقیقت، کسی علم کا اقرار و انکار ایک بالکل الگ چیز ہے. یعنی گستاخی کا تعلق آداب سے ہے. میں کسی شخص سے اختلاف رکھتا ہوں، میں ان کی بات کو صحیح نہیں سمجھتا، لیکن کیا مجھے ان کے ساتھ گستاخانہ طریقے سے پیش آنا چاہیے؟ میں نے عرض کیا کہ اس کا تعلق آداب سے ہے. یعنی ہم اختلاف کے باوجود جب دوسروں سے بات کریں گے تو اگر عمر کا فرق ہے تو اس کا لحاظ رکھیں گے، مرتبے کا فرق ہے تو اس کا لحاظ رکھیں گے، شخصیت کا فرق ہے تو اس کا لحاظ رکھیں گے، ہم کس لب و لہجے میں گفتگو کرتے ہیں، کس طرح ذکر کرتے ہیں، اختلاف کے اظہار کا کیا اسلوب اپناتے ہیں. گستاخی، اہانت اس پہلو سے دیکھی جاتی ہے. حقائق کا اقرار و انکار علم کا مسئلہ ہے. نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ابھی حال ہی میں پاکستان کے مشہور سیاستدان جواد احمد صاحب نے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے حوالے سے یہ فرمایا کہ یہ علماء کی مذہبی ریاست کا نتیجہ ہے کہ انجینئر صاحب گرفتار ہوئے. مذہبی ریاست ایک تو یہ کرتا ہے کہ ہر چیز کے اندر نا انکوائری روک دیتا ہے، کیونکہ اس کا اتنا گرفت سخت ہوتی ہے کہ مذہب اصل میں ہر ایک کا اپنا اپنا ہوتا ہے، اس کی عزت کرنی چاہیے ہر ایک کی، اور ان کو اپنے مذہب کو پریکٹس کرنے دینا چاہیے. لیکن وہ کیا کرتا ہے کہ وہ پھر لوگوں کے اپنا مذہب ٹھونستا ہے، جس کا زور چلتا ہے وہ ٹھونستا ہے. یہاں تک ہوتا ہے کہ لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ غریب اور امیر بھی خدا نے بنائے، یہ جو غربت ہے خدا کی طرف سے، تو آپ چپ کر جائیں، آپ بولیں نا، آپ چپ ساتھ جائیں. تو یہاں تک اس کو یوز کیا جاتا ہے. تو ایک تو یہ اس کا جو یوزیج ہے نا سیاست میں، وہ بڑا نقصان دہ ہے. لوگ سائنٹیفک انکوائری نہیں کرتے، وہ ریشنلزم کی طرف نہیں جاتے، منطق کی طرف نہیں جاتے. پاکستان میں آپ دیکھ لیں کوئی بھی بات ہو نا، آخر کا لے جائیں گے یار وہ خدا نے، بھائی خدا تو میرا بھی ہے ان کا بھی ہے. یہ بات ہو رہی ہے منطق پہ، اس پہ رہو. اچھا اب تو یہ حال ہو گیا کہ بندہ سوال بھی پوچھے تو اس کو بلیسفیمی لگا کے تو اس کو اندر کر دیتے ہیں. جب جو قوم سوال نہیں پوچھ سکتی، مطلب اتنا بڑا ایک آپ نے عالم بٹھایا ہے، مطلب پیدا ہوا ہے، بہت سارے ہیں، یہ بھی ہے محمد علی مرزا، اس کا اپنا ایک وہ پورا کام ہے. وہ چھوٹی سی بات پہ اس کو آپ نے اندر کر دیا. یہ ملک جو ہے اس کے اندر کیسے یہ چلے گا بھائی؟ آپ نے لوگوں کی آزادیاں جو ہیں وہ سلب کر رہے ہیں، جو ان کی فکری آزادیاں ہیں.
मैं तो कहता हूँ कि कुरान में खुद लिखा हुआ है बार बार कि आप सोचो, समझो, गौर करो, सवाल पूछो, तो ये कहते हैं सवाल ना पूछो। एक तो ये वजह। याद रहे कि जवाद अहमद साहब ने मजहब पर कोई एतराज नहीं किया, बल्कि मजहब के नाम पर जो रियासत का तस्वुर है उस पर तनकीद की है। नेक्स्ट अपडेट ये है कि अभी हाल ही में जहलम एकेडमी में आए हुए इंजीनियर साहब के स्टूडेंट ने ये बताया कि उनके पूरे इलाके में लगभग 295 लोगों ने इस्लाम को कबूल किया। जी अल्हम्दुलिल्लाह, इस वजह से फिर हम लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया, मतलब पूरी फैमिली ने। किस किस ने किया? तो अल्हम्दुलिल्लाह अम्मी ने, अबू ने, मेरी घरवाली ने, पूरी फैमिली ने, मामू ने। अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 295 बंदे मुसलमान हुए अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इलाके में। आपके इलाके में? जी अल्हम्दुलिल्लाह। किस वजह से? तो अल्हम्दुलिल्लाह इसी वजह से हुए। तो सबसे पहले तो हम मुसलमान हुए थे, एक मैं था, एक अज़म था, 2-4 दोस्त थे। इंजीनियर साहब को आप कब से जानते हैं? इंजीनियर साहब को उसने तारफ़ कराया था हमको। अच्छा, वो भाई भी इंजीनियर साहब को? जी उधर आया थे। जी, अच्छा। आपने जब इंजीनियर साहब को सुना तो आपको क्या बातें अच्छी लगी? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बातें अच्छी लगी, क्योंकि सही दीन बताता है। अल्हम्दुलिल्लाह किसी के अल्लाह रसूल से हट के बात करता ही नहीं। अल्लाह के रसूल पे बात होती है, परफेक्ट जो बात होती है, अल्हम्दुलिल्लाह सीधी बात है। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत नहीं करी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, साहबी, अल्हम्दुलिल्लाह पूरा दीन बताया अल्हम्दुलिल्लाह। नेक्स्ट अपडेट ये है कि अभी हाल ही में मुफ्ती राशिद महमूद रजवी साहब ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के एक एतराज़ का जवाब दिया। मुफ्ती साहब के बकौल इंजीनियर साहब ने आला हजरत पर इस बात पर तनकीद की थी कि उन्होंने वहाबियों के खुदा को बुरा भला कहा है। फतवे बरेली से भी प्रिंट हो रहे हैं और यहाँ पे बाबा जानी भी उसे प्रिंट करवाते हैं। उन्होंने सुबहान अस्सुबूह किताब लिखी है, फतावा रज़विया में देवबंद और अहले हदीस का रद्द करते हुए दोनों को कंबाइंड वहाबी का है, और डायरेक्ट कहा कि वहाबियों का खुदा। उसके बाद गालियां निकालनी शुरू कर दी। कौन सी गाली निकाली? चोर, जिनाकार, और दुनिया जान की कोई गाली कोई एक बाजारी आदमी दे सकता है ना, वो सारी गालियां लिखी और कहा वहाबियों का खुदा ये है, वहाबियों का खुदा ये है, वहाबियों का खुदा ये है। डट का, ये नहीं कहा कि काफिर कहते हैं वहाबियों का खुदा ये है। इनसे पूछे ये दिफा, वो कहते नहीं चूंकि वहाबियों के ये अकीदे हैं ना, तो गोया कि उनका खुदा ये करता है। भाई वहाबियों का खुदा और तुम्हारा खुदा क्या अलग है? मिर्जा जलमी का सुबहान सुब्बू का हवाला देके इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाह तआला के हवाले से ये बात करना कि इन्होंने खुदा को गालियां दी हैं, और तासुर ये देना कि माज़अल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बारे में ये बात की है, ये मिर्जा जलमी का बिल्कुल एक सरी बोहतान है, इल्जाम है। और खुद ये बार बार ये नारा और राग अलापता है कि किताबों का खुदा और बाबों का खुदा, और फिर इसको जस्टिफाई करने के लिए उसकी तावीर करता है और उसको इस तरीके से एक्सप्लेन करता है कि मैं जब ये कहता हूं तो मेरी मुराद ये होती है कि ये जिन क्वालिटीज के साथ खुदा को मानते हैं, ये किताबों वाले खुदा को नहीं, ये उन क्वालिटीज के साथ खुदा को मानते हैं जो इनके बाबों ने बताई हैं। तो इसका मतलब ये निकला कि इनका खुदा फिर और है और तुम्हारा खुदा और है। नेक्स्ट अपडेट ये है कि अभी हाल ही में सुन्नी आलिम मुफ्ती फजल हमदर्द साहब ने शिया आलिम अल्लामा अनवर अली नजाफी साहब से ये सवाल किया कि आप सहाबा किराम पर तनकीद क्यों करते हैं और उनकी गलतियां क्यों हाईलाइट करते हैं। शिया से जो लोगों को खौफजदा करती है बात, वो ये है कि आप लोग सहाबा के हवाले से बहुत मतलब हर वक्त उनमें खामियां और ये उनमें नकाइस ढूंढते हैं। तो सहाबा के हवाले से जो आप लोगों का मौक़िफ़ है वो उम्मत कबूल नहीं करना चाहती। हम नहीं ढूंढते अव्वलन। सानियन ये है कि मसला वही है जो आपने बात यहाँ से शुरू की, हम असल से जुड़े हैं। जब आप असल से जुड़ेंगे तो चीजें असल में आया हों। अच्छा, आप माजी को भूल जाएंगे और कहेंगे माजी भूल जाओ, उस दौर को देखो ही नहीं। तो हम तक रसूल की शरीयत, रसूल के अक़वाल किसके जरिए पहुंच रहे हैं इसको मत देखो। जदीद कोई जदीद आदमी ने कोई सही लिखी है, इस पे ईमान ले आओ कि कुरान के बाद यही सबसे ज्यादा सही है। ये जदीद लोग हैं ना, ये बुखारी है हमारे पास। हाँ, तो इसी को मानते हैं यही सही है, ये सही है, यही सही है। ये कब की लिखी हुई है? शायद इसके नीचे भी लिखा होगा, 206 सबको पता है, 30वीं सदी में, सबको पता है। भाई इससे पहले और किताबें थी नहीं, आंखें बंद कर लो। इसने जो सही कहा है उसको सही माल। असहाब सारे आदिल हैं, आंखें बंद कर लो, है ना। जो हम जदीद को सही कह रहे हैं उस पर ईमान ले आओ। ये कुछ है इधर इसमें। यानी आप ये कह रहे हैं बुखारी अपने जमाने में जदीद थे? यकीनन जदीद थे ना, अभी भी जदीद है ना, अभी भी जदीद है। नहीं, आज से तो ये तकरीबन 1200 साल पहले की है। नहीं, हम कदीम जिसे कहते हैं वो सिर्फ उसे कदीम कहते हैं जो रसूल खुदा लेके आए हैं। उसके बाद जो भी लेके आएगा वो बिदअत है, वो जदीद है। आप बिदअत कह रहे हैं उसे? हाँ, जो उसके बाद रसूल की शरीयत में इजाफा करेगा बिदअत है। अच्छा, है ना। अभी हम बुखारी को बिदअत नहीं कह रहे, हम कह रहे हैं कि उस शरीयत से वो जो आइन आया है, वो जो अहकाम आए हैं, उस पे कोई भी चीज इजाफा करेगा जो दीन में नहीं है उसको दाखिल करेगा, वो जदीद है और वो बिदअत है। हमें इसमें जो कुछ आया है उसको ये देखने की इजाजत तो होनी चाहिए ना कि ये सही है या सही नहीं है। बिल्कुल। तो हमें ये वो बताते थे शियों की बुराइयां, शियों की खराबियां, शियों के अंदर क्या चीज मौजूद है, मुख्तलिफ हवालों से कि इनमें क्या क्या रसूमात और किस तरह होती हैं। नेक्स्ट अपडेट ये है कि अभी हाल ही में बरेलवी मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अल्लामा कोकब नूरानी साहब ने बरेलवी मकतबा फ़िक्र से ही ताल्लुक़ रखने वाले डॉक्टर जलाली साहब पर एतराज़ किया। अब तमाम भाइयों को याद होगा कि कुछ साल पहले डॉक्टर जलाली साहब ने सैयदा फ़ातिमा के हवाले से ये फरमाया था कि जब वो अबू बकर सिद्दीक से फ़दक का मुतालिबा कर रही थी तो ख़ता पर थी। अपनी इसी स्टेटमेंट पर अभी हाल ही में डॉक्टर जलाली साहब ने मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की मौजूदगी में रुजू किया था। तो उसी
کے حوالے سے ابھی حال ہی میں علامہ کوکب نورانی صاحب نے یہ فرمایا کہ ہم ان کے اس جھوٹے رجوع کو مسترد کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کو بری کر رہے تھے نا، یہ خود سارے اسی جرم میں شریک ہو گئے ہیں، انہوں نے اپنے اوپر لے لیا ہے سب کچھ۔ ڈاکٹر صاحب سے شرعی بے ادبی ہوئی اور شرعی فیصلے کے نام پر جو فیصلہ آیا اسے مسترد کرتے ہیں۔ مجھے اپنی ذات کی پرواہ نہیں ہے، لیکن ایمان میرے لیے بہت اہم ہے، اور میں ان مقدس ہستیوں کے بارے میں معمولی سی بے ادبی بھی اپنے ایمان کا شدید نقصان سمجھتا ہوں۔ کل قیامت کے دن میں اللہ کریم کی بارگاہ میں یہی کہوں گا، مولا میں تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شہزادی کے لیے کھڑا تھا، ان کی ناموس کے لیے، ان کی عزت کے لیے۔ نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ابھی حال ہی میں انجینئر صاحب سے یہ سوال کیا گیا کہ آپ نے شاہ زیب خانزادہ صاحب کے پروگرام میں یہ فرمایا تھا کہ اڈیالہ جیل میں آپ کے ساتھ شہباز بھٹی صاحب کے بھائی پادری ظفر بھٹی بھی موجود تھے، جبکہ ابھی حال ہی میں شہباز بھٹی صاحب نے ویڈیو میں یہ بیان کیا ہے کہ پادری ظفر بھٹی صاحب ان کے بھائی نہیں تھے۔ اچھا علی بھائی، آپ نے جماعت میں ہے کہ آپ جھوٹ بہت بولتے ہیں۔ آپ نے شاہ زیب خانزادہ صاحب کے پروگرام میں یہ بتایا تھا کہ اڈیالہ جیل میں آپ کے ساتھ پادری ظفر بھٹی، جو کہ آپ کی اطلاعات کے مطابق شہباز بھٹی صاحب کے بھائی تھے، وہ بھی عمر قید کی سزا کاٹ رہے تھے، لیکن ابھی حال ہی میں کینیڈا میں موجود شہباز بھٹی کے حقیقی بھائی نے یہ بتایا کہ ظفر بھٹی ان کے بھائی ہیں ہی نہیں۔ اس الزام میں کیا حقیقت ہے؟ پہلی بات یہ ہے کہ مجھے کس نے بتایا کہ شہباز بھٹی صاحب ان کے بھائی ہیں؟ خود ظفر بھٹی صاحب نے، ایک دفعہ نہیں، درجنوں دفعہ۔ میں تو رہتے ہی ان کی چکی میں تھا، اور اس سے بڑھ کر انہوں نے جاتے ہوئے اپنی ایل ای ڈی مجھے گفٹ کی، میرے ہاتھ چوم کے گئے، اتنی رسپیکٹ تھی انہوں نے۔ اپنا جو کولر تھا جو گرمیوں میں استعمال کرتے تھے وہ مجھے گفٹ کر کے گئے، اور انہوں نے مجھے اپنے ہینڈ ریٹن سے اپنی وائف کا نمبر، اپنا ای میل ایڈریس اور اپنے بھائی کا نمبر، ڈاکٹر پال بھٹی، اور ادھر لکھا بردر اور نیچے لکھا وائف، دونوں کے نمبر الگ الگ، اور بردر سے مراد وہ کرسچینٹی کے رشتے میں بردر نہیں لے رہے تھے، حقیقی بردر ہی لے رہے تھے۔ ٹھیک ہے، انہوں نے کبھی مجھے ایک دفعہ بھی نہیں کہا کہ میرا حقیقی بھائی وہ ہے یا نہیں ہے، انہوں نے یہ ٹاپک کبھی ڈسکس نہیں کیا۔ انہوں نے بات یہاں سے سٹارٹ کی کہ میرے بھائی کو ان لوگوں نے قتل کیا، شہباز بھٹی کو، میں اس کی لاش لینے کے لیے آیا تھا اور مجھے اس مقدمے میں پھنسا دیا۔ جب یہ شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ ہمارا پروگرام چڑھا تو دوسرے یا تیسرے دن شاہ زیب صاحب نے رابطہ کیا، انہوں نے کہا جی انہوں نے یہ رابطہ کیا، اور انہوں نے کہا کہ انجینئر صاحب کی باتیں بالکل درست ہیں اور ان کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، کرسچینٹی کے حق میں وہ آواز بلند کرتے ہیں جو پاکستان میں مسیحیوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے، اور بھٹی صاحب کے حوالے سے جو کچھ انہوں نے کیس کی فائنڈنگ بتائی واقعی وہ ناحق قید تھے، اور باقی جو انہوں نے بتایا کہ اتنے سال سے تھے وہ بھی درست ہے، اور یہ ان کی جو وفات ہو گئی یہ بھی درست ہے، اور میں نے بتایا میں نے تو ان کی وائف سے بھی تعزیت کی، لیکن یہ جو کلیریفیکیشن کر لیں کہ وہ ہمارے بھائی نہیں تھے، کرسچینٹی کے رشتے میں بھائی تھے۔ اچھا، میرے پاس تو ریٹن میں موجود تھا، میں نے وہ ریٹن ہینڈ رائٹنگ وہ پرچی شکر ہے سنبھال کے رکھی ہوئی تھی، کیونکہ میرے لیے ایک یادگار چیز تھی، اس پہ تو ان کی وائف کا نمبر لکھا تھا، وہ ابھی بھی موجود ہے، اندر سے ذرا لے آؤ جی، وہ میرے یہ جا کے لے آئیں گے۔ میرا جو بیگ ہے نا اس میں جو گرین کلر کی وہ جو ہے نا اس میں وہ چھوٹی سی سلپ پڑی ہوگی، اچھا وہ میں نے شاہ زیب بھائی کو امیج لے کے بھیجا، ٹھیک ہے، اس کے بعد ڈاکٹر پال کو بھیجا، میں نے کہا جی میرے پاس ثبوت ہے، انہوں نے لکھ کے دیا ہوا ہے، یہ ان کی ہینڈ رائٹنگ ہے، آپ دیکھ لیں، اور زبانی کئی دفعہ انہوں نے مجھے بتایا، تو پھر انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے وہ اس وجہ سے بھائی کہتے ہوں کہ ہم کرسچینٹی کے رشتے میں ان کے بھائی ہیں۔ اور پھر جو اگلی بات ہے جو ان کیمرہ ہے لیکن میں آن کیمرہ بتا رہا ہوں، بیسیکلی ان کے لیے تھوڑی اس اعتبار سے مصیبت بھی بن گئی، کیونکہ ظفر بھٹی صاحب جو تھے وہ پروٹیسٹنٹ تھے اور یہ کیتھولک ہے، تو جس طرح وہابی اور بریلوی اختلاف ہے نا، اسی طریقے سے یہ والا اختلاف بھی وہاں پہ موجود ہے، تو ان کے لیے بڑی مصیبت کھڑی، ان کا کلیریفیکیشن دے دینی ہے۔ پھر مجھ سے شاہ زیب خانزادہ نے پوچھا، میں نے ان کو کہا یہ سلپ ہے، ٹھیک ہے، لیکن میں اس میں اس لیے دکھانا نہیں چاہتا، یہ پرسنل ہے، میں سے بات بتا رہا ہوں کہ میرے پاس یہ موجود ہے، ٹھیک ہے، اور کیمرہ ادھر ہماری ہے، یہ میں نے ان کو بھیجی، انہوں نے پڑھ لی، پھر انہوں نے کہا کہ ہاں وہ شاید انہوں نے بردر اس لیے لکھ دیا ہے کہ کرسچینٹی کے رشتے میں تو ہم بھائی ہیں، تو میں نے کہا انہوں نے کبھی بھی یہ بات نہیں کی تھی، انہوں نے مجھ سے ایسے ہی ذکر کیا تھا کہ وہ میرا بھائی ہے، اور پال بھٹی کا بھی ذکر کیا انہوں نے کہ یہ بھی میرا بھائی ہے، درج ہے نا کہ وہ اس کا بھائی ہے، جی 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 یہ لکھا ہوا ہے، یہ آپ چلے خود پڑھ لیں، نہیں تصویر نہ لیں لیکن پڑھ تو لیں، یہ لکھ لیں بردر اور وائف، ٹھیک ہے۔ یہ تھی آج کی ساری اپڈیٹس، ملتے ہیں اسی طرح کی نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔